बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बयाना उम्मीद तो थुई टोले साबोनिन भी आज मुहे थुई तुनु मेची कामे मुन भाई दरगा त्याज मुलाकात कोलू मेटे आलेन में महत रियल एस्टेट सी दफ्तर तू से मुन कोस्तनी बयासी तू मुन बचे हसी तू महत मजहर या कामिक थुदा से महत दरदू इकबाल दासी पोत इकबाल दासी की दुए पोतू महत तेज हासनी मेरोदू सफदर जमाली मेरोदू नसीब खानूम मेरोदू तिसी तालुक या कामिक तो मुन जगह से तू मुन खोरे होदू तो मोते दफ्तर ते वही दी थो मुझसे मौजूद हुआ महत मजहर व हसन व हमत बहल थी मोए हजरत बात को दिन यारा भाई है खेल वो महल में रियल एस्टेट से काम को दी इसी खेल वो हूँ मुझसे महल मौजूद थू मजहरी बहल थू हसनी बहल थू अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सेठ का लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। जो कहा बराबर भया बस तो पशदी मजहरी सिनाम तो इकबाल दासी पोतू मुनबारन सी हसन खान उम्मेद बहल तो मुन हिंसत तो पेंडी जदी से ताल्लुक तो लेकिन ऐसे तो मैं रियल एस्टेट से ऐसे मैं काम को लूँ सफदर जमाल या कामिक थुदा से मैं मौजूद नाशू से काका मकैनिक गुशू नसीब या कामिक तो मुन कैमरा मैन को करने से का हो बराबर टिक टाक अथुन ऑफिस मुन मैं रियल एस्टेट से भाई से ऑफिस तो भाई से ऑफिस मैं मुना जब सिर्फ मॉर्निंग टाइम में काम को दी। हाँ खेले वो मैं दफ्तर से मिसी तकरीबन 2021 में मैं स्टार्ट की शो ट्रक तकरीबन कंप्लीट हुई चोटम काल इंशाल्लाह का शुराव चोटम काल शुराव इसमें मुस्तकिल को इमा मुई मुख्तलिफ दुकान आशी अवल में थे तुम स्टार्ट में बेसिक बेनी रहे क्या तकरीबन 10 काल में इमारत में हुई सही अवल में दल कम को जॉब को तिमा बाद जो बोब से सपोर्ट थे मैं कहा दुकान आया खलाओ किसी सही 2021 में हसनादी तो इसी बात हो अब्रेलदास बहुत हूँ थेलबास इसी गन बात हो आसाद मैं होती है पार्टनरशिप में मैं काम स्टार्ट की सही रियल एस्टेट से फ़िलहाल अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुल रवान थी मुठाई उम्मीद थी रही वरा बनी असद के से मेरा पाकिस्तान जातू वेकेशन जातू छुट्टी जातू हाँ जैसे खेले को सिनेमेट काम को मुझे तकरीबन 7-8 नफर मुन कोस्तनी भाई थी अटोल मुन लो भाई थी मिसाल हसन आदि थो नसीब थो सफदर थो हसन जमाल थो जी जी मुझसे लो बात आसा था जी जी हामुड़ देख देल थी देगी पेंडी से भाई थी मुझे दो भाई थी सही एक दो बाहर से देल अरब कंट्रीज में थी। रियल एस्टेट में 6 महत का काम तो है जगह से का काम मला कंपनी रन को देना ओनर थी माय प्लेटफॉर्म दे दी है मैं मुहैया को दी कस्टमर मुहैया को दी हेकल को दी है फील्ड में काम को दी हाँ द मैं रियल एस्टेट सी काम हो है बेचते कस्टमर डील को दी कस्टमर है क्लोजिंग के थे मतनो मेस तुनु का कंपनी से पॉलिसी शिते से अमल को दी बस सही तो मैं रियल एस्टेट में मैं खरीदो फरोख्त को ज़्यादा कराया इस काम को ना मैं रेंट से काम तो अबू धाबी में खरीदो फरोख्त आउटसाइडर है अलाउड न तो हाँ कोदी खरीदो फरोख्त से काम कोदी मुकामी आजाद कोदी बस द थुन फर्स्ट कोई मिका परसेंट हो मैं नॉर्मली मन क्या मैं थोड़ा 5% तो ऑफ द टोटल रेंट सही हाँ 5% से कंपनी से तो द मेहतर ज़्यादा सालाना रेंट हुई है बने सालाना से 5% कंपनी से तो ये मिला बिल्कुल तो ते 5% में तो मैं जगह का दे दो थे का ते 5% में भी क्या मैं 50% मुनो दो 50% मुन वहीं से क्या मैं जगह काम को सा थीनो दो तो है तो ले बिलो है तकसीम को दी मो भी कोने कामी पुए किसी की होती से तकसीम तकसीम की खेली मेहनत की होती है मोते मेजरी सिस्टम ऑफिस प्रोवाइड की तो है मैं ऑफिशियल मतलब मिसे तुम्हें प्रोसेस से है प्रोवाइड तो है लीड यदि कस्टमर यदि सटोल मुंजिम महाराज सही है सिर्फ फील्ड में काम को दी आती में भी 50% हिंग तुनु हाँ हो गए तेज में इसको दी हसन खान के वो जी हसनी से में दुकाल पूरा हुई मैं दुकाला में शर्त को ना छुट्टी है ना बोल हाँ दुकाल ची में हुई यानी कि भी तो शर्त न हो द दुकाला में तो अब तक अवल लचर मुश्किलात होनिंदे हाँ बिल्कुल तो अवल में शुरू में ये है मैं रियल एस्टेट से काम करूँ बामेदार शो असर इनकन बात से थे मैं काम कला की जो रियल एस्टेट से जो से मेरा जो थी सपोर्ट आ जो थी मैं सपोर्ट की वही काम शुरू मेरे वाला अल्हम्दुलिल्लाह
ورا جاب تو یعنی کہ تو مطمئن تو مطمئن تو الحمدللہ. ہاں چھ تو لو جدا کامی زیات موقع استنی میں گاگ بنا دی تو ایک کسٹمر بنا دی دہک کس زیاد تھے زیادتی کو صدر زیادتی کو نصیب زیادتی میں بہرحال ہر ایک سیتن دونوں کسٹمر کی زیادہ محنت کی جیسے زیادہ لیٹ رہی کسٹمر شرطیاں نہ بھائی بھی کہتے انشاءاللہ ارادہ سے بہن خواہ انشاءاللہ ارادہ شی خواہ مہت کوستینی ہسی کا حساب تو کھیدک تھی چھے خالے مون بارین سے آلین میں پراپر آلین سے پراپر آلین سے پراپر آلین میں اراؤنڈ 150 میں تھے ہونی تقریباً اراؤنڈ مالا زیادہ نہیں بہرحال میرا آلین میں موئسچر کم کوستینی آشی میرا من کوستینی بھائی جہاں من کمیونٹی میرے جہاں چیری صحیح ہے تو تنو کی کام کو دیکھو نوکری آ جاتی بس مختلف تھی نوکری والا ہم تھی تنو ہم پیش میز والا ہم تھی تنو کاروبار والا ہم تھی جان آ جاتا تم ملاقات ہم چھی بہرحال کوستینی آلین میں جہاں میرے کمیونٹی میرے چیری من کوستینی بھائی آسی صحیح بحرین میں بے روزگاری چیر شی وطن کا پیغام دے دو نوجوان آیا من بھائی صرف پیغام تھو یرا امن دھک میستے نوخن اصل میں موئی کی ہدک میزنا آشی تکڑا نہیں تھی کیا حقیقت تھی بینیوں خمتے وطن مانی گہتی محمد کانا کہاں پیدا کو دی دس سے تھت بھائیل تھی تھت کین ہو دو منتے وطن میں اصل میں تھے ہمیں سیلاب میں دیلچر میں سیکی سے اپورچونٹیز موئی نہیں تھی جیسے کہ ورا بات چیرا کہ مونی اختے مٹھائے میں ہمیں زائے کی ضروری نہیں تو یرا کہ دوبئی یا آلین یا میں سعودی ہے بہن دوی کیا ہے بہن نخن تو میزمان نخو پکار تو تھے تنو ٹائم ویسٹ کو پکار نو تھے ہم یہ ٹور بھائی ہے نسیچ مظہرحان تنو بحرین سی بھائی کامی نصیحت کی دا یقیناً ہوالو من دیال بھائی ہم تو یہ بنودو نوخا تنو علاقہ ما دہک ہجرت کو دا تنو لو آئے تنو فیملی ہے دا بنے سہم دہک سکون میں ہوئن بحرین سی بھائی مکنو ہو دو آئے مزید آشو مظہرحان آشی انشاءاللہ تعالی دوی پروگرام میں ہوئی تنو دوی بھا توی گندے تنو کیمرہ سے ذریعہ دے توی مخامخ کنی کھیدو من مشتیابو تیز موئی نوچونین تیز موئی تنو کیمرہ سے ذریعہ دے توی مخامخ کنین دوی پروگرام پر اجازت دا اللہ حافظ.